बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात के साथ मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, अगर कोई मुल्क माशी तौर पे बदहाल हो जाए या उसको माशी बहरान का सामना हो तो उसका जो संभलने का तरीका है, हमारे ख़्याल में आम तरीके में जैसे यही होता है कि अगर कहीं किसी जगह पे कोई फैमिली या कोई घर या कोई शख्स माली बहरान का शिकार है तो उसे अपनी आमदन बढ़ाने की ज़रूरत होती है। पाकिस्तान इस वक्त माशी बहरान का बदतरीन दौर से गुज़र रहा है। इसका ज़ेर मुबादला भी बहुत कम है, तारीख़ की कम तरीन सतह पे है, और इसने जो कर्ज़े देने हैं वो भी अपनी तारीख़ के सबसे ज़्यादा कर्ज़े देने हैं। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के साथ जो तजर्बा किया जा रहा है वो बजाय उसकी आमदन बढ़ाने के या उससे बेहतर करने के, उस पे तजर्बे पे तजर्बा करने की कोशिश की जा रही है। और अब जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है या जो अपडेट्स आ रही हैं या इसके पीछे जो एक कहानी बुनी जा रही है वो टेक्नोक्रेट की है। और टेक्नोक्रेट हुकूमत इसलिए लाई जा रही है कि जो इस वक्त PDM का जत्था इन्होंने रजीम चेंज की सूरत में लाया था, तमाम हैंडलर्स, तमाम स्टैब्लिशमेंट, जो स्टेक होल्डर थे, जो इनको लाए थे, जो वादे करके लाए थे, वो नाकाम हो गए। उन्होंने देखा कि मुल्क बजाय आगे जाने के वापस बदहाली की तरफ गया और इसमें महंगाई भी बहुत ज़्यादा हुई, बेरोज़गारी में बहुत इजाफ़ा हुआ, रेमिटेंस जो बाहर से पैसे आ रहे थे उसमें भी बेइंतहा कमी हुई और मुल्क के अंदर सरमाया जो था वो ख़त्म हो गया। सुजुकी की कंपनी हो, ऑटो की कंपनी हो, टोटा की कंपनी हो या दीगर जो इंडस्ट्रीज़ यहाँ पे हैं, जो सरमायादार हैं वो यहाँ से शिफ्ट हो रहे हैं, अपनी अपनी कंपनियाँ बंद कर रहे हैं। लेकिन मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि क्या इस तरह से तजर्बे करने से मुल्क बेहतर होगा। अगर हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि टेक्नोक्रेट आती है और ये किसी की कहने पे या मर्ज़ी से या किसी ऐसी शरावत से आती है जिसे IMF कर्ज़ा दे देगा, और कर्ज़ा देने से क्या होगा, क्या मुल्क बेहतर होगा? ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कर्ज़े से घर तो चल सकता है, आप घर का सौदा तो ला सकते हैं, कर्ज़ा जो लेगा उससे ज़्यादा से ज़्यादा आप तनख्वाहें दे सकते हैं, कुछ छोटे मोटे जो कर्ज़े हैं, जो मंसूबे हैं वो चला सकते हैं, लेकिन मुल्क के अंदर आमदन में इजाफ़ा नहीं होगा, ना मुल्क में सरमाया आएगा, ना मुल्क के अंदर बेहतरी आएगी, ना रोज़गार में इजाफ़ा होगा, ना इसमें मंसूबे नए आएंगे। माजी में भी इसी तरह से इम्पोर्टेड वज़ीर ख़ज़ाना लाते रहे, इम्पोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म आते रहे और वो रेकोटिक टाइप के कुछ इस तरह से मंसूबे मायदे करके जो अरबों खरबों का नुकसान करके पाकिस्तान में इस मुल्क का वापस ब्रीफकेस उठाया और वापस चले जाते रहे। इसी तरह का तजर्बा अब भी किया जा रहा है, बजाय इसके कि एक अवामी हुकूमत लाई जाए, वोट के ज़रिए हुकूमत लाई जाए, ताकि दीगर ममालिक जो पाकिस्तान के पड़ोसी हैं, पाकिस्तान के दोस्त मुल्क हैं, पाकिस्तान के खैर ख्वाह हैं, नेक ख्वाहिशात रखने वाले जो ममालिक हैं वो पाकिस्तान के साथ ताउन करें, यहाँ सरमायाकारी करें, यहाँ बेहतर रोज़गार की जो फराहमी है उसको यकीनी बनाएं, बजाय इसके ये करने के ये ऐसी हुकूमत लाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसी टेक्नोक्रेट सेटअप लाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे मुल्क में कर्ज़ा लेकर निज़ाम तो चलाया जा सकता है लेकिन बेहतरी नहीं आएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर टेक्नोक्रेट आती है हुकूमत तो क्या बैरूनी मालिक में जो पाकिस्तानी हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो 80 लाख से ज़्यादा करीब 1 करोड़ के करीब हैं, क्या वो अपना रेमिटेंस भेजेंगे? बिल्कुल नहीं भेजेंगे। क्या ये टेक्नोक्रेट हुकूमत आती है तो इस मुल्क में कोई सरमायाकारी करेगा? मेरा नहीं ख्याल कि कोई दीगर मुल्क इसमें सरमायाकारी करे। क्या टेक्नोक्रेट हुकूमत आती है तो यहाँ पे इंडस्ट्री जो बंद है वो चलना शुरू हो जाएगी? मुझे नहीं लगता कि वो चलना शुरू हो जाएगी। क्या टेक्नोक्रेट आने से मुल्क के अंदर जो इदारे डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं, जो कंपनियाँ बंद हो चुकी हैं, जो सरमायाकार यहाँ से शिफ्ट हो रहा है, क्या वो रुकेगा? नहीं रुकेगा। उसकी वजह यह है कि टेक्नोक्रेट खुद एक ऐसी हुकूमत है जिसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, जिस पे कोई ज़मानत नहीं दे सकता। वो ज़्यादा से ज़्यादा IMF से सख्त शराइत पे कर्ज़ा ले सकती है, महंगाई कर सकती है, आवाम की चीखो पुकार नहीं सुनेगी और वो अपनी मर्ज़ी की हुकूमत कीमतें बढ़ाकर मुल्क के अंदर कुछ दिन अरसा वो इस तरह से चला सकती है जिससे इस मुल्क का जो जत्था है, जो रजीम चेंज के ख्वाहिशमंद थे, जिन्होंने इस मुल्क को तबाह करने की कोशिश की है,
ان کا یہ فائدہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی مقبولیت میں کمی لانے کی کوشش کریں، یا ایسا کریں کہ آنے والے وقت میں جب 2-2.5 سال کے بعد الیکشن ہوں تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کم سے کم مارجن میں الیکشن جیتے، اور پھر سے ایک ایسا مکسچر سا حکومت یہاں سیٹ اپ بنایا جائے جس کو جب چاہو اتار دو، جس کو جب چاہو واپس بٹھا دو، اور کچھ اپنے جو مورے ہیں اپنی اپنی جگہ پہ رکھے ہوئے ان موروں کو پھر سے استعمال کرو۔ یہ ٹیکنوکریٹ حکومت کسی صورت اس ملک کے لیے بہتر نہیں ہے، اس عوام کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اس کے ہوتے ہوئے کوئی ملک قرضہ نہیں دے گا، اس کے ہوتے ہوئے کوئی بہتری نہیں آئے گی، نہ ریمیٹنس آئے گی، نہ باہر سے لوگ پیسہ بھیجیں گے، نہ سرمایہ آئے گا، نہ انڈسٹری بڑھے گی، نہ مہنگائی کم ہوگی، اور نہ روزگار میں اضافہ ہوگا، کیونکہ یہ ایک عارضی سیٹ اپ ہوگا، اور ہر شخص، ہر دیکھنے والا سرمایہ کار، یہ ملک جو ہے وہ اس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی معاہدہ نہیں کرے گا۔ اس ٹیکنوکریٹ کے ہوتے ہوئے دہشت گردی میں بھی مزید اضافہ ہو سکتا ہے، ڈو مور کے مطالبے ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ افغانستان کے ساتھ جو دہشت گردی ہے، امریکہ اس سے مزید فائدہ اٹھا سکتا ہے، ان سے معاہدہ کر کے یہاں سے پھر وہی پرانے ہوائی اڈے اور جو اڈے ہیں وہ دینے کی بات کی جا سکتی ہے، اور انسانوں کی قیمتیں اور ان کے بدلے میں بم بلاسٹ کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ملک میں کوئی نہیں ہوگا۔ میں ایک عام سا آدمی ہوں، اور میں اگر یہ محسوس کر سکتا ہوں تو کیا ان لوگوں کو یا تھنک ٹینکس کو نہیں ہوتا؟ ہو رہا ہے، ان کو بھی نظر آ رہا ہے، لیکن وہ یہ چاہ رہے ہیں، وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ جب تک یہ ٹیکنوکریٹ رہے گی آہستہ آہستہ اپنا سرمایہ باہر منتقل کریں گے، اور پھر کہیں نہ کہیں سے بہانے بنا کر اس ملک کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ یہ ملک جب بالکل کسی کام کا نہیں رہے گا، اس کے اندر تباہی اور بربادی، بدحالی ہو جائے گی، تب یہ اس عام آدمی کو اس ملک میں نہتا چھوڑ کر واپس جائیں گے، اور اس وقت تک کوئی ایسا شخص دوبارہ اس ملک کو سنبھالنے کے لیے نہیں آئے گا۔ اگر پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت ناکام ہوئی ہے تو اس کی بنیادی وجہ ان کے اپنے جو پرفارمنس ہے وہ ہے، اس کی بنیادی وجہ ان کے جھوٹ ہے، اس کی بنیادی وجہ ان کی کرپشن ہے، اور وہ بد اعتمادی ہے، جو لوگ جو دوسرے دیگر ممالک ان پہ اعتماد نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے وہ ناکام ہوئی ہے۔ اگر پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے تو اس کے بدلے میں جو $30 ارب کے قریب پاکستان سے باہر سے جو ملک جو پاکستانی پیسہ بھیجتے ہیں ریمیٹنس، وہی اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ملک بہتر طریقے سے چل سکتا ہے، یہاں سرمایہ کاری آ سکتی ہے، یہاں دیگر ممالک جو اعتماد کر کے اس میں سستی چیزیں دے سکتے ہیں، جیسے پٹرول کی بات ہو رہی تھی رشیا کے ساتھ، چائنا بڑے یہاں منصوبے اپنے لا سکتا ہے، لیکن یہ نہیں چاہتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں ایک دفعہ اگر اس ملک میں سٹیبلٹی آ گئی، عام آدمی کی زندگی بہتر ہو گئی، تو پھر ان کی زندگی آنے والے وقت میں ان کی نسلیں بھی اس ملک میں سیاست نہیں کر سکیں گی، کرپشن نہیں کر سکیں گی۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ ٹیکنوکریٹ کا مشورہ دینے والے اور اس کو ایکسیپٹ کرنے والے اور زبردستی اس ملک میں ٹیکنوکریٹ کی حکومت مسلط کرنے والے کیا سوچ رہے ہیں، کہ کیا ان کو بس ان کے لیے یہی دنیا ہے؟ ایک اوپر بھی ایسا نظام بیٹھا ہے، مجھے لگتا ہے کہ شاید کہ اس دنیا میں وہ اس طرح کا عبرت کا نشان بنے کہ دنیا دیکھے، اور پھر ان کا یہ جو لالچ ہے، یہ جو ہوس ہے، یہ جو انہوں نے پورے جزیرے خریدے ہوئے ہیں، یہ ان کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ خدارہ ایک منٹ کے لیے اپنی گریباں میں جھانکے، کیا جو آپ کے پاس دولت ہے وہ آپ کے کام آ سکتی ہے؟ اگر نہیں آ سکتی تو پلیز اس 22 کروڑ عوام کے ساتھ بھیانک مذاق مت کیجیے گا، اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں، جو جیتتا ہے اسی کی حکومت بننے دیں، اور آگے وہ ذمہ دار ہے، ملک کس طرف جاتا ہے یہ آپ اس سے پوچھیں۔ لیکن اگر آپ اغوا کر کے، زبردستی کر کے، فون کر کے، دھمکیاں دے کے اگر اس ملک میں رجیم چینج کر کے ٹیکنوکریٹ لانا چاہتے ہیں تو پھر اللہ ہی حافظ ہے اس ملک کا۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔